छुच्छला मना रहे हैं उसमें कोई कबाहत नहीं है, इस एतबार से भी जश्न बनता है। नबी की जो ईद है इस एतबार से भी बनती है। खैर 9 है, 12 है या 17 है। ना तो ईसाइयों का इख्तिलाफ है हजरत ईसा की विलादत पर, न यहूदियों का इख्तिलाफ है हजरत मूसा की विलादत पर या हजरत दाऊद की विलादत पर, सिवाय हुजूर के किसी नबी की विलादत पर इख्तिलाफ नहीं। हालांकि उन अंबिया का अरसा ज्यादा है, नबी का अरसा थोड़ा है। तो कभी सोचा है आपने कि इनकी डेट ऑफ बर्थ पे भी कंट्रोवर्सी, इनकी डेट ऑफ डिपार्चर पे भी कंट्रोवर्सी? कोई कह रहा है 12 को है, कोई कह रहे हैं 28 सफर को है। तो इसमें असल बात यह है कि जब मैं इमिग्रेशन अप्लाई करने गया था 90 में, तो इमिग्रेशन वालों ने कहा कि 92 में उनका जवाब आया कि आप अपनी डेट ऑफ बर्थ की वेरिफिकेशन कराएं। मैंने कहा किससे कराएं? कहा अपने वालिद से। मैंने कहा वालिद तो वफात पा गए। तो उन्होंने कहा फिर अपने चचा से वेरीफाई कराइए। मैंने चचा से वेरिफिकेशन मंगवाई तो मुझे इमिग्रेशन मिला। पता चला है कि मुसलमानों से ज्यादा अक्लमंद तो ये अमेरिका वाले हैं जो ये कहते हैं कि साथी वेरीफाई नहीं करते कि कब विलादत हुई है, घर वाले बताते हैं क्या विलादत अब सब जाके तो ये बताएंगे घर वाले कि विलादत कब हुई है। तो अब बात ये थी कि जिन्होंने, तवज्जो रहे, जिन्होंने विलादत की तारीख बतानी थी, जब उन्हीं को उम्मत ने काफिर कह दिया तो इख्तिलाफ नहीं होगा तो क्या? फरमा रहे हैं आप, ये वजह। और देखिए डिपार्चर की तारीख वो बताएंगे जिन्होंने जनाजा पढ़ाया था या वो बताएंगे जिन्होंने जनाजा छोड़ा था। अब ये पहली बात ज़हन नशीन फरमा लीजिए। तो हमें हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने ये बताया है जिनके घर में सरकार आए, हुजूर आए हैं अबू तालिब अलैहिस्सलाम के घर में। हुजूर का नाम रखा है अबू तालिब ने। हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान। अल्लाह ने आवाज दी जब हमारा हबीब आया है तुम्हारे घर में और तुमने हमारे हबीब का नाम रखा है तो एहसान तब उतरेगा तुम्हारा बेटा आए हमारे घर में और उसका नाम हम रखें। तीसरी बात जो मैं खामोश मजमे की खिदमत में अर्ज करना चाह रहा हूं वो ये है, अली अली फिर कब्र के अंदर अली अली फिर कब्र के बाहर अली अली अगले बोलो अली अली माशाल्लाह बोलो अली अली जिधर में खान जिधर अली अली या अली या अली अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। माशाल्लाह जीते रहो खान। ये 2 नुक्ते हो गए, सिर्फ 2-3 नुक्ते हो रहे हैं, 5 टोटल नुक्ते माशाल्लाह। बस ज्यादा ज़हमत नहीं। और ये है तो ऐसे क़यामत की अलामत कि शिया चुप बैठे हैं, सुन्नी आलिम नारे लगा रहे हैं, ही समझेगा नारे हैदरी बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु
علی کی بادشاہی ہے، علی اس میں الہی ہے، ماشاءاللہ زبان ماشاءاللہ کے ساتھ دل بولا، علی مولا علی مولا ہر ایک میزان میں تولا، علی مولا علی مولا نعرہ حیدری، تیسرا نقطہ یہ خصوصی توجہ کے ساتھ سنیے گا کہ حضور کی ولادت ہوئی جس شب میں حضور تشریف لائے، شیعہ و سنی سب نے لکھا ہے کہ اس شب میں اللہ کی ذات نے آسمانوں سے لے کر فضائے مکہ تک فرشتوں کے ذریعے چراغاں کروائے۔ تو چراغاں بدعت نہیں، ایسی عبادت ہے جس میں خالق بھی شریک ہے، فرشتے بھی شریک ہیں۔ اور پھر کون شریک نہیں؟ ابلیس پہنچا اس جگہ جہاں گھیرے میں لیے ہوئے تھے مولد سرکار کو فرشتے، وہاں پہنچا کہ وہ جا کے خبر تو لے کہ آخر یہاں مکے میں ہوا کیا ہے۔ تو ابلیس کہتا ہے میں جدھر سے گھسنے کی کوشش کروں کوئی نہ کوئی فرشتہ آگے سے بڑھے اور مجھے بھگائے۔ ایک بات سمجھ میں آ گئی، آقا کے سرکار میں فرشتے مزاج آتے ہیں، ابلیس مزاج کو کوئی نہیں نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالہ، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی، بر محمد و آل محمد صلوات۔ چوتھا نقطہ، سرکار جب آئے تو یہ تو آپ نے ہمیشہ ہی سنا ہے کہ جناب آمنہ بنت وہب سلام اللہ علیہا نے فرمایا کہ میں نے اپنے بیٹے کی ولادت کے نور سے شام کے محلات کو رات میں دیکھا۔ 1200 میل سے زیادہ فاصلہ ہے، ڈائریکٹ جائیں گے، انڈائریکٹ جائیں تو 1400 میل ہے مدینہ سے شام، 14 مکہ سے شام 1400 میل کا فاصلہ بیوی کی آنکھ نے آقا کے نور، ولادت کے نور کے صدقے میں طے کیا۔ کچھ ملادہ فرما رہے ہیں، یعنی آقا کے آنے کے بعد ماں کی آنکھ کا نور اتنا ہو گیا کہ مکے میں بیٹھ کے وہ شام دیکھ رہی ہے، تو جس کی ولادت کے نور کے سبب ماں کی آنکھ میں اتنی برکت ہے، ان کی اپنی آنکھ کا کمال کیا ہو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی، آواز بلند صلوات۔ یعنی میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ آقا اس جشن کو نہیں دیکھ رہے۔ آپ جو خطاب کرتے رہے، سنتے رہے، نعرے لگاتے رہے، تبرک کا اہتمام کیا، چراغاں کیا، آقا دیکھ رہے ہیں۔ اس لیے کہ آقا خود کہتے ہیں، جب کسی نے پوچھا کہ سرکار ہم نے سنا ہے آپ تک، توجہ رہے، آپ تک سلام پہنچتا ہے، آپ تک درود پہنچتا ہے، عالم رویا میں، عالم خواب میں کسی نے پوچھا آپ تک سلام کیسے پہنچتا ہے؟ حضور فرماتے ہیں ان اللہ رد روحی الیہ، اللہ نے میری روح کو میری قبر میں پلٹا دیا ہے، جب کوئی سلام بھیجتا ہے میں فزیکلی جواب بھیجتا ہوں۔ بے شک بے شک، تکبیر، اللہ اکبر، زور سے بولو نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، رسالہ، یا رسول اللہ، حیدری، یا علی، نندر سلامات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔
और अगर ये जो चौथा नुक्ता है, अगर बात इतनी होती कि आमिना बिनते वहाब सलामुल्लाह अलैहा देखती तो हम ये कह सकते थे कि 9 महीने सरकार उनके बतने मुताहर में रहे थे, तो उससे कमाल आ गया होगा। मैं हैरान हूं, शिया सुन्नी सब ने एक बात और अजीब लिखी है कि उस शब में मक्के का कोई बासी ऐसा न था जिसने आका की आमद के नूर के एवज शाम और फारस के महल न देखे हो, तो जिस मोहम्मद की विलादत का नूर काफिर की आंख को फायदा दे रहा हो, वो अपने जश्न मनाने वालों को कितना फायदा दे रहा है। क्या बात है, क्या कहने, क्या बात, मुझे मुलाजा फरमा लिया। बस ये 4 हो गए, एक नुक्ता और सुन ले और मुझे इजाजत दे दे, मैं दुआ दूं अल्लाह करीम आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत महफिल है और इस महफिल को अल्लाह इसी तरह कायम दायम रखे। शियान अली इब्न अबी तालिब ने बेहतरीन जश्न का एहतमाम किया है। जिस तरह हम अपने आइम्मा के अय्याम मनाते हैं, उस तरह हम हुजूर का भी यौम मना रहे हैं। अल्लाह हमें सबको तौफीक दे, इसी तरह हम मनाते रहें। 5वां नुक्ता और इल्तिमास से 5 बस आखिरी नुक्ता ये सुन लीजिए जरा, ये क्लिप बन जाए 10 मिनट का जिन्होंने यूट्यूब पे डाला, एक क्लिप बस एक क्लिप है ये मिलाद शरीफ का क्लिप, इससे ज्यादा मैं ज़हमत नहीं दूंगा। एक क्लिप मिलाद शरीफ का बन जाए और वो यूट्यूब पे पड़ जाए ताकि पता चले कि मिलाद शरीफ अल महदी सेंटर ब्रुकलिन में मनाया गया है। जो स्पॉन्सर है वो भी गायब है और डायरेक्टर साहब भी गायब है। उनकी क़यामत में अल्लाह उनकी ग़ैबत को हुजूर में बदले। बस आखिरी बात सुनिए और इजाजत दीजिए। माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत महफिल हो गई है। अल्लाह करीम जितने भाई बहन मेरे आज हैं मौजूद, दुआ गो हूँ कि अल्लाह सबकी मुरादें सादिक़ैन के सदके में पूरी, सादिक रसूल और सादिक इमाम के सदके में दूर नजदीक से आने वालों की सारी हाजतें पूरी हो जाएं, बीमारों को शिफा मिल जाए, मरहूमीन के दर्जात बुलंद हो जाएं। शुरका है, खिदमत गुजारान अल महदी हैं, जिन्होंने बच्चों ने ये लाइटिंग का एहतमाम किया है, तबर्रुक का एहतमाम किया है, चाय वगैरह लाए हैं, सबकी तवाज़ो की है। अल्लाह करीम इस खाने नियाज से उनको महरूम न फरमाए। जो वीडियो ऑडियो बना रहे हैं अल्लाह ताला उनको भी सलामत रखे। विलायत टीवी पे भी अल्लाह ताला ये जी हाँ रहमत नाज़िल फरमाए और ये मिलाद सरकार का वहाँ से नशर हो जाए। अल्लाह ताला हमारे डॉक्टर साहब को भी, सबको, सैयद साहब को, सबको जज़ा दे। बस तकरीर ख़त्म हुई, मैं इजाज़त चाहता हूँ कि आपने जी आपने 5वां नुक्ता बिल्कुल अर्ज़ कर रहा हूँ। 5वां नुक्ता ये है कि आज है सच्चे नबी और सच्चे इमाम की विलादत का एग्जैक्ट दिन। तो हमें चाहिए कि हम भी सच के साथ तवस्सुल करें। सच्चे नबी के मानने वालों को झूठ ज़ेब नहीं देता, सच्चे इमाम को मानने वालों को झूठों को फॉलो करना ज़ेब नहीं देता। ठीक है ना। अब ये जो इमाम है ना, इन इमाम का तारुफ ये है, कल हमारे एक साहब थे अल्हम्दुलिल्लाह जो किश्ती अहले बैत पर कर फिलाडेल्फिया में सवार थे, बहुत बड़े बिजनेसमैन है, बहुत बड़े। वो कल आए थे तो मुझसे कहने लगे कि हम डरते हुए आ रहे हैं। मैंने कहा हम आपका डर निकाल दें। हमने अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बड़ों को डर निकाल दिया, आप आए तो सही। खैर वो आ गए तो हमने जब उनसे कहा कि भाई हम आज मुसलमानों के रसूल का दिन मनाने के लिए आए हैं और अहले सुन्नत वल जमात के इमाम के उस्ताद का दिन मनाने आए, इससे बेहतर इत्तेहाद कैसे हो सकता है। वो शागिर्द इमाम का जिसने कहा लौला सनता लहलकन नौमान, अगर 2 साल इमाम सादिक के पास न पढ़ता तो नौमान हलाक हो जाता। और बुजुर्ग ने कहा था लौला अलीउन लहलका उमर, तो दुनिया को कहना यह है हलाकत वालों के पीछे मत जाओ, नजात वालों के पीछे। जंगलों में, पहाड़ों में, गली गली बाजारों में, गदीर के इशारों में, कुरान के 30 पारों में, वलियों के वली का
میرے مولا علی کا پنج تنی سوا لکھ دونوں ہاتھ بلند کر کے بے بہا نعرہ حیدری. لیجئے کلپ تو ہو گیا مکمل. اب حافظ صاحب نے ایک جملہ کہا ہے تو میں پھر ان کو جواب دے دوں. کافر کنیز تھی ابو لہب کی جب حضور آئے. یہ انہوں نے لکھا, ان کی کتابوں میں لکھا, صحیح کتابوں میں لکھا, غلط تو ہم پڑھتے ہیں. انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ابو لہب جو کافر ہے, مشرک ہے, ازلی دشمن ہے آقا کا, جس کو اللہ نے کوسنا دیا ہے تبت یدا ابی لہب و تب کا. جب اس کو خبر ہوئی کہ تیرا بھتیجا آ گیا, اس نے اپنی کافرہ کنیز کو اس کا نام بھی لکھا, آزاد کر دیا. کہ جا میرے بھتیجے کی آمد کی خوشی میں تو آزاد ہے. بخاری شریف والے کہتے ہیں کہ آج بھی جب منڈے کا دن ہوتا ہے, جسے نور پیر کہتے ہیں پنجاب والے, اس دن کو نور کہتے ہیں جس دن میں آقا آئے, اور آقا کو نور ماننے کو تیار ہی نہیں. ٹھیک ہے نا, اس دن کو نور مان رہے ہیں کہ جس دن میں آقا آئے. آج بھی جب منڈے کا دن ہوتا تو اللہ بریک دیتا ہے ابو لہب کو کہ تو نے نبی سمجھ کے نہ صحیح, بھتیجا سمجھ کے ہمارے حبیب کی آمد کی خوشی میں جشن میں شرکت تو کی تھی نا. تو پتہ چلا آقا کے جشن کا فائدہ تو ابو لہب کو بھی ہو رہا ہے. کوئی ملاحظہ کر رہے ہیں نا, آقا کے جشن میں شرکت کا فائدہ ابو لہب کو بھی ہو رہا ہے, کافر کو بھی ہو رہا ہے, اس لیے کہ اس نے اپنی کافرہ کنیز کو آزاد کر دیا. اللہ کا اگر کرائیٹیریا یہ ہے کہ حبیب کی آمد کی خوشی میں اگر کوئی کافر اپنی کافرہ کنیز کو رسول نہ مانتے ہوئے, نبی نہ مانتے ہوئے, معصوم نہ مانتے ہوئے, لیڈر نہ مانتے ہوئے آزاد کر دے, اللہ 24 گھنٹے کے لیے اسے جہنم سے آزاد کر دیتا ہے. تو جس ابو طالب نے اس محمد کے لیے اپنا کنبہ کٹا دیا ہے, وہ جہنم میں کیسے تجھے واسطہ ہے.